बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसको शादी के बाद उसके अब्बू ने कहा कि तुम अपने शोहर से तलाक ले लो। क्यों इस लड़की का अब्बू चाहता था कि मेरी बेटी अपने शोहर से तलाक ले ले? क्या वजह थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम फ़ायज़ा था। फ़ायज़ा अपने अब्बू के साथ रहती थी। फ़ायज़ा का एक भाई भी था जो कि अपनी फैमिली के साथ दुबई में ही रहता था। फ़ायज़ा के अब्बू का नाम रफ़ीक था। रफ़ीक ने अपनी बेटी फ़ायज़ा को फूलों की तरह रखा था। रफ़ीक अपनी बेटी फ़ायज़ा से बहुत प्यार करता था क्योंकि फ़ायज़ा को माँ का प्यार मिल ना सका था। फ़ायज़ा बहुत छोटी थी जब उसकी अम्मी इंतकाल कर गई थी, इसलिए रफ़ीक ने अपनी बीवी के जाने के बाद अपनी बेटी फ़ायज़ा को कभी किसी चीज़ की कमी ना आने दी थी। फ़ायज़ा एक नेक दिल और ख़ूबसूरत लड़की थी। फ़ायज़ा बीए कर रही थी। फ़ायज़ा कॉलेज में एक लड़के असद से मोहब्बत करने लगी थी। असद और फ़ायज़ा 11वीं क्लास से ही एक दूसरे को जानते थे। फ़ायज़ा ने जब अपने घर में अपने अब्बू से असद के मुतालिक बात की तो रफ़ीक बोला, बेटी, वालिदैन जहाँ भी अपनी बेटी की शादी करते हैं वो ये देखते हैं कि हम जिस लड़के के साथ अपनी बेटी की शादी कर रहे हैं वो क्या हमारी बेटी की तमाम ख्वाहिशात पूरी कर सकता है या नहीं। और बेटी, असद तो कोई काम भी नहीं करता और उसके घर के हालात भी तुम बता रही हो कि इतने अच्छे नहीं हैं, तो बेटी कैसे मैं असद से तुम्हारी शादी कर दूं? रफ़ीक पहले तो माना ही नहीं, फिर वो अपनी बेटी की ज़िद के आगे हार गया और उसने शादी के लिए हाँ कर दी थी। फिर फ़ायज़ा की असद के साथ शादी हो गई थी। फ़ायज़ा और असद बहुत खुश थे। असद ने शादी के बाद नौकरी तलाश करनी शुरू कर दी थी पर उसे कहीं भी जॉब नहीं मिल रही थी। कहाँ फ़ायज़ा अपने अब्बू के घर में महारानियों की तरह रह रही थी, लेकिन अब उसे 3 वक्त की रोटी भी ठीक से न मिल रही थी। फ़ायज़ा ने असद के प्यार की खातिर अपनी तमाम ख्वाहिशात को अपने सीने में ही दबा लिया था क्योंकि फ़ायज़ा ये सोचती थी कि इंशाल्लाह बहुत जल्द अच्छा वक्त भी आ जाएगा। पर फ़ायज़ा की तो ये सोच भी ना पूरी हो सकी। फ़ायज़ा की शादी को अभी 2 माह भी ना हुए थे कि असद का एक ऐसा एक्सीडेंट हुआ कि इस एक्सीडेंट में असद की दोनों टांगें और एक बाजू ना रहा और 2 महीने आईसीयू में रहने के बाद असद की जान भी बच गई थी। जब फ़ायज़ा के अब्बू को पता लगा कि असद अपाहिज हो गया है तो रफ़ीक ने अपनी बेटी फ़ायज़ा को कहा कि बेटी, अभी तो तुम्हारी शादी को 2 माह भी नहीं हुए और असद अपाहिज हो गया है। अब बेटी, जिसके सहारे तुम इस घर में आई हो, अब जब वही कमाने लायक नहीं रहा तो तुम्हारा फ़ायदा इधर रहने का। बेटी, असद तो अब तुमको एक वक्त की रोटी भी नहीं खिला सकता, तो बेहतर यही है कि तुम असद से तलाक ले लो। बेटी, मैं तुम्हारी शादी किसी अच्छे से घर में कर दूंगा जहां तुम ऐशो इशरत से दोबारा अपनी ज़िंदगी गुजार सकोगी। बेटी, अभी तो तुम्हारी सारी ज़िंदगी पड़ी है। तो फ़ायज़ा अपने अब्बू को बोली, नहीं अब्बू, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगी। अब तो असद को मेरी ज़्यादा ज़रूरत है। मैं उसको इस तकलीफ़ में छोड़कर नहीं जाऊँगी। अब्बू, उसे मेरी ज़रूरत है। तो रफ़ीक बोला, बेटी देख लो, सोच समझ लो, मैं तुमको 1 हफ़्ते का वक्त देता हूँ, तुम्हारी अभी सारी ज़िंदगी पड़ी है। तो फ़ायज़ा बोली, अब्बू, मैं आज भी यही कहूँगी और 1 हफ़्ते बाद भी मेरा यही जवाब होगा कि मैं असद को कभी नहीं छोड़ूंगी। साथ ही फ़ायज़ा बोली, अगर अब्बू, ऐसा एक्सीडेंट मेरा हुआ होता और असद मुझे छोड़कर चला जाता तो आपने उसको बहुत जलील करना था। और क्या आपको असद की ये बात अच्छी लगनी थी
کہ وہ اس حالت میں مجھے چھوڑ کر چلا جاتا۔ ابو، اسے اس وقت میری ضرورت ہے۔ تو رفیق بولا، بیٹی اب ساری زندگی کا مسئلہ ہے۔ تو فائزہ بولی، ابو کوئی بات نہیں، میں آخری دم تک اسد کا ساتھ دوں گی۔ تو رفیق بولا، میں بھی دیکھتا ہوں تم کب تک اسد کا ساتھ دو گی۔ یہ کہہ کر رفیق چلا گیا۔ فائزہ نے گھر میں بچوں کو ٹیوشن پڑھانا شروع کر دیا تھا، پر فائزہ کی ٹیوشن سے اسد کا علاج اور گھر کا خرچہ نہیں چل رہا تھا۔ اس لیے ایک دن فائزہ اپنے ابو کے گھر گئی اور اپنے ابو سے مالی مدد مانگی۔ تو رفیق بولا، فائزہ بیٹی، میں تجھے سب کچھ دے سکتا ہوں اگر تم اس اسد کو چھوڑ دو۔ اگر تم نے اسد کو نہ چھوڑا تو مجھ سے کوئی امید نہ رکھنا۔ تو فائزہ روتی ہوئی گھر واپس آ گئی تھی۔ فائزہ اب بہت پریشان رہنے لگی تھی۔ اسد کو اپاہج ہوئے 2 سال گزر گئے تھے۔ فائزہ اسد سے بہت پیار کرتی تھی۔ اسد نے بھی کئی مرتبہ فائزہ کو کہا، فائزہ تم کیوں میری خاطر اپنی زندگی برباد کر رہی ہو؟ جاؤ، تم چلی جاؤ، تم نئے طریقے سے اپنی زندگی دوبارہ شروع کر سکتی ہو۔ تو فائزہ اسد کو کہتی، اسد اگر میں آپ کی جگہ پر ہوتی تو کیا آپ مجھے اس حالت میں چھوڑ کر جا سکتے تھے؟ تو اسد بولا، فائزہ تم کیا پاگل ہو؟ تو فائزہ بولی، اسد میں نے آپ سے سچا پیار کیا ہے، میں مرتے دم تک آپ کی خدمت کرتی رہوں گی۔ فائزہ اسد کو ایک چھوٹے بچے کی طرح سنبھال رہی تھی۔ فائزہ اسد کے بھی سارے کام خود کرتی، گھر بھی سنبھالتی اور بچوں کو ٹیوشن بھی پڑھاتی تھی۔ فائزہ کے ابو نے فائزہ سے اب کوئی رابطہ نہ رکھا تھا۔ ایک دن فائزہ بیٹھی رونے لگی تو اسد بولا، فائزہ کیا تم مجھ سے تنگ آ گئی ہو نا؟ تو فائزہ بولی، نہیں اسد، ایسی کوئی بات نہیں، ابو کی یاد آ رہی ہے۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ ابو سے میرا رابطہ ختم ہو جائے، لیکن ابو نے بات ہی ایسی کر دی تھی کہ مجھے ابو کو چھوڑنا ہی پڑا۔ اسد، آپ جانتے ہیں میرا بڑا بھائی دبئی میں ہوتا ہے اور میں اپنے بھائی سے 10 سال چھوٹی ہوں۔ میرے ابو مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں، میں اپنے ابو کی لاڈلی بیٹی تھی۔ تو اسد بولا، تھی نہیں، ہوں، میں جانتا ہوں فائزہ، تم اپنے ابو سے بہت پیار کرتی ہو، اور یقین سے کہوں گا کہ تمہارے ابو تم کو آج بھی یاد کرتے ہیں۔ فائزہ، میں تم کو کبھی نہیں روکوں گا کہ تم اپنے ابو کو نہ ملو۔ اگر تمہارا دل کرتا ہے تو تم جا سکتی ہو۔ اور اسد کہنے لگا، فائزہ، میں اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے تم جیسی نیک بیوی دی۔ اگر تمہاری جگہ کوئی اور ہوتی تو کب کا مجھے چھوڑ کر چلی جاتی۔ تو فائزہ بولی، نہیں اسد، آپ کی خدمت کرنا میرا فرض ہے۔ اور رہی ابو کی بات، تو ابو نے پھر مجھے وہی بات کرنی تھی کہ میں آپ کو چھوڑ دوں، اور میں ابو کی یہ بات نہیں مان سکتی۔ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں اور ابو سے بھی۔ میں نے کبھی سوچا نہ تھا کہ میں اپنے ابو سے اتنی دیر بات نہیں کروں گی۔ میں بس اپنے رب سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے ابو کے دل میں میرے لیے رحم پیدا کر دے اور ابو مجھے پھر سے ملنے لگے۔ فائزہ اسد سے بہت پیار کرتی تھی اور اپنے ابو سے بھی۔ رفیق تو صرف اس لیے چاہتا تھا کہ فائزہ اسد سے طلاق لے لے، کیونکہ وہ اپنی بیٹی کو دکھی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ لیکن فائزہ نے اسد کی خاطر اپنے ابو کو ملنا چھوڑ دیا تھا۔ شادی کے بعد لڑکی کا اصل گھر اس کا سسرال ہی ہوتا ہے۔ باپ کے بعد اس کے لیے اس کا شوہر ہی سب کچھ ہوتا ہے۔ اس لیے فائزہ نے اپنے باپ کو نہ مل کر اپنے شوہر کے رشتے کا مان رکھا تھا، اور ایک نیک بیوی بن کر فائزہ آج بھی اپنے شوہر کی خدمت کر رہی ہے۔ امیری سے جب انسان غریبی یا خوشیوں سے جب دکھوں کی طرف آتا ہے تو تب ہی اس کا صبر کا امتحان ہوتا ہے۔ جو انسان غریبی اور دکھوں کو صبر رکھ کر کاٹ لیتے ہیں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ میری تمام بہنوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری سب بہنوں کے گھر شاد و آباد رکھے، اور اللہ تعالیٰ انہیں ہر دکھ اور سکھ میں اپنے شوہر کا ساتھ دینے کی
توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کیا فائزہ نے اپنے ابو کی بات نہ مان کر اپنے شوہر اسد کا جو ساتھ دیا تھا، کیا وہ ٹھیک تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔